अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू आर वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाजरीन, कराची की नफ्स पर हाथ रखने वालों का मानना है कि यहाँ मसला उस सियासी कैफियत का है कि जो सरकार के महकमे से लेकर हुबुल वतनी के सर्टिफिकेट बांटने वालों पर बराबर तारी है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को ताबे करने की कोशिश भी इसी कैफियत का हिस्सा है। अगरचे शहर का अमन व अमान इस कैफियत से मंसूब नहीं, मगर हालात अपनी सिम बदल चुके हैं। जराइम के हवाले से जो अमन व अमान के हवाले से जो जराइम के ऊपर हम लोगों ने फैक्ट शीट देखी है, उसका पारा हमें अभी नीचे दिखाई दे रहा है और कैफियत अरूज पर दिखाई दे रही है। नाजरीन, नामी ग्रामी टारगेट किलर्स 9-0 से पकड़े गए, नामी ग्रामी टारगेट किलर्स सड़कों से पकड़े गए, नामी ग्रामी टारगेट किलर्स की अपेरेंटली JITs बनी, नामी ग्रामी टारगेट किलर्स जो हैं उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस से करके पीछे खड़ा कराया गया। लेकिन उसके बावजूद हमने देखा कि कोई अदालती पेशरफ्त इस मुल्क के अंदर रियासत की जानिब से हमें इस मुल्क में कभी दिखाई नहीं दी। अभी से थोड़ी देर पहले DG रेंजर्स भी एक दफ़ा मुखातिब हुए। टेक्निकली स्पीकिंग, टेक्निकली ऐसे अगेन शायद वो अपनी हदूद में हैं, शायद वो अपने ज़ुमरे में हैं जब वो मुखातिब हुए और डिटेल्स इन्वेस्टिगेशन की 22 अगस्त के हवाले से लोगों को दी। मगर सवाल ये है कि क्या पॉलिटिकली भी ये करेक्ट था, पॉलिटिकली भी ये सही था जो उन्होंने कहा? एक दफ़ा मुलाहिज़ा कीजिए। इस आदमी की वजह से रॉक एजेंट तस्वुर करता है। इनकी माओ ने इनको अपने घर में रॉक एजेंट नहीं बनाया, ये इस पार्टी में आकर ये रॉक एजेंट बने। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से कहता हूं कि कोई ऐसा लाएअमल बनाए, ये कोई भी रॉक एजेंट नहीं बनेगा, ना बनना चाहता था ना बनेगा। सबको मिसगाइड किया गया, सबको मिसगाइड, इन सबको वापस लाओ, कौमी धारे में शामिल करें। आज के दो बड़े सवाल हैं। शायद महसूस ये होता है कि रियासत पाकिस्तान ने 90 की दहाई से कोई सबक नहीं सीखा। एक बार फिर वो ऑपरेशन के जो सही सिमत में जा रहा था, वो ऑपरेशन के जिसको ओवरऑल यूनानिमसली सबकी सपोर्ट हासिल थी, अब वो एक ऐसी हदूद में दाखिल होते दिखाई दे रहा है जहाँ ये परसेप्शन तगड़े से तगड़ा होता चला जा रहा है कि एक सियासी जमात को उखाड़ फेंकने की कोशिश की जा रही है। ऑर्गेनिकली काम नहीं हो रहे, मगर पॉलिटिकली और सोशल इंजीनियरिंग के जरिए काम किया जा रहा है। वंस अगेन द सेम मिस्टेक्स। सवाल यह है कि आगे बढ़ने के लिए क्या लाहेअमल है? आज ही एक निजी टेलीविज़न चैनल के ऊपर चीफ मिनिस्टर सिंध ने यह कहा कि MQM के ऑफिसेज मेरे अहकामात के ऊपर जो है वो उखाड़ फेंके जा रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती से महसूस ये होता है कि जो कोई नोटिफिकेशन मंजर आम पर नहीं है और वो नाअहली या वो लैक ऑफ कंट्रोल कह लीजिए कि जिसका कोई जवाब सिंध सरकार के पास है नहीं, इसलिए इसको कबूल कर लिया जाता है। स्टैंडिंग कमेटी, एक स्टैंडिंग कमेटी के अंदर 3 दफ़ा पार्लियामेंटेरियंस की नशिस्तें हो चुकी हैं। तीनों दफ़ा कोई जवाब तलब किया गया रेंजर से, जवाब नहीं आया। इसके बाद आपको याद होगा कि माजी के अंदर साबिक चीफ मिनिस्टर कायम अली शाह ने भी ख़त लिखा DG रेंजर्स को, जिसका 3 से 4 महीने के लिए इंतज़ार किया, कोई जवाब नहीं आया। एक बार फिर महसूस नहीं, समझ नहीं आ रही कि ये जो ऑपरेशन है ये किस सिमत बढ़ रहा है। क्या MQM एक विक्टिम पार्टी के तौर पे उभरेगी? यही जानने की कोशिश करते हैं। खालिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। खालिद साहब, बताइएगा कि इतना बड़ा बयान आया है DG रेंजर्स की तरफ से। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहती हूँ, गो के पुलिसिंग पावर्स हैं रेंजर्स के पास, तफ्तीश की पावर्स हैं, सो वो कराची के हद तक तो अपनी लिमिट में बात करते हुए टेक्निकली, बट डू यू थिंक कि पॉलिटिकली करेक्ट थे वो आज जो ने बात की वो करने में? देखिए मेहर बुखारी, सबसे पहली बात है कि इस सेगमेंट का जो इब्तिदाइया था आपका, वो मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आया, क्योंकि शायद आवाज़ बहुत बेहतर नहीं आ रही है। इस सवाल को भी जो आपने मुझसे पर्टिकुलरली किया है सर, मैंने इब्तिदाई में ये बात की कि हमेशा MQM को ताबे रखने की कोशिश की गई कुछ कुव्वतों की तरफ से। अच्छा, माजी में भी हमने बहुत कुछ गलतियां की जो 90 की दहाई से आज तक नहीं रियासत पाकिस्तान ने सीखी, ये बात हो रही थी। हाँ, देखिए मामला ये है कि जो अफादियत है MQM की, उससे अगर पाकिस्तान को फ़ायदा पहुँचाने की कोई एहतमाम और इंतज़ाम किया जाता तो शायद पाकिस्तान को ज़्यादा फ़ायदा होता। अगर हमें इस तरह अपने ताबे करने की कोई भी कोशिश करेगा तो जाहिर है कि वो जिस तरह की मिडिल क्लास की ये जमात बनी है, उसमें कुछ अरसे तो ताकत के ज़रिए, खौफ के ज़रिए ये मुमकिन बनाया जा सकता हो, लेकिन बहुत तवील अरसे के लिए। और याद रखिएगा और कि अगर MQM को ताकत के ज़रिए ख़त्म करने में कोई कामयाब भी हुआ तो जिस मकसद के लिए किया जाएगा, यानी कराची के अमन के लिए, शायद वो इतना देर पा ना हो। Okay, so sir, my first question to you, उसका जवाब दीजिए खालिद साहब। Was DG रेंजर्स जनरल बिलाल अकबर politically correct or incorrect
in giving the statement that he did today? क्या स्टेटमेंट दिया उन्होंने? जो उन्होंने कहा है सर कि मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी के तहत ये 22 अगस्त है, आपको कोई तशवीश है कि ये किसी एडमिनिस्ट्रेटिव या पुलिस क्वार्टर से ये खबर नहीं आई या इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होने के बाद नहीं आई, मरहले के हवाले से या जिसकी तरफ से आ रही है पब्लिकली कोई तशवीश? देखिए मामला ये है कि ये तो MQM पे जो लगाए हुए संगीन और इल्ज़ामात की एक तारीख़ और तरतीब है और जिसकी फ़हरिस्त है उसमें तो ये बहुत छोटा सा इल्ज़ाम नज़र आता है। ये बताइए कि ये इतने बड़े बड़े घिनौने इल्ज़ामात के बाद जिनकी तादाद हज़ारों से ज़्यादा थी, जो कि कैंगरू कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचे हैं, उसमें सिवाय एक केस के कि जिसका बहुत ज़्यादा ढिंढोरा पीटा जाता है, जी मैं नाम भी ले लेता हूँ, सवालत मिर्ज़ा के, आज तक MQM के किसी कारकुन, किसी रहनुमा, किसी मंतखब नुमाइंदे पर कोई जुर्म साबित नहीं हुआ। अगर MQM दहशतगर्द है भी, जराइम में मुलव्विस भी है, वो तो सर हमारे जस्टिस सिस्टम अदालती निज़ाम के सुकम भी बहुत हैं, सो लेट्स नॉट गेट इनटू दैट। मैं आपसे जानना चाह रही हूँ सर, मैं ये बता रहा हूँ, तो महर क्या ये भी हमारा जुर्म करार दिया जाएगा कि अदालती निज़ाम इस काबिल नहीं है? देखिए जिस तरह ये साबित नहीं हो सर, आपने आज के बयान के बाद मैं जवाब दे रहा हूँ इन्वेस्टिगेशन कराएंगे कि कोई मकामी लीडरशिप या कौन से कारकुनान और सेक्टर यूनिट और बकौल DG रेंजर्स के आप MQM के नामालूम अफराद भी थे, ये कौन थे? अगर यही करना होता तो भूख हड़ताल पे ना बैठा जाता। MQM की वोट की ताकत के साथ साथ रोड की ताकत से भी लोग वाकिफ हैं, जिसको कि MQM ने बरसा बरस से इस्तेमाल नहीं किया। 12 मई का लोगों को याद रहता है, और 12 मई इसमें सर ये मुमकिन है कि आपके कायद बानी या साबिक कहूँ या हाल ही में कहूँ, आई एम स्टिल नॉट श्योर, क्या मुमकिन है उनकी तरफ से डायरेक्ट अहकामात हो या कोई प्लानिंग हो? देखिए अगर ऐसा है तो इस जानिब बैठ के हम लोगों को बताना मुश्किल है। मुझे नहीं लगता है कि ये अगर ऐसा है तो आप कंप्लीटली इसको ऑप्शन को रद्द नहीं कर रहे, इट्स अ पॉसिबिलिटी। नहीं, मैं बोल रहा हूँ कि जो स्पर ऑफ अ मोमेंट बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई थी जो कि आज तक हमने MQM में नहीं सुनी, तो आप देखिए MQM ने वो रद्द अमल दिया जो आज तक नहीं दिया था। मैं जानना चाह रही हूँ, मुझे आपकी बातों से लग रहा है कि ये पॉसिबिलिटी को रद्द नहीं किया जा सकता कि ये अल्ताफ हुसैन ने डायरेक्टली ये प्लानिंग की हो पीछे से। सेकेंडली सर, रेंजर्स आप पे एतमाद नहीं कर रही, क्या बात है सर? रातों रात सेक्टर यूनिट ऑफिस जो हैं बंदे भी उठाए जा रहे हैं, ग्राउंड रेज भी किया जा रहा है, क्या इशू है? व्हाट डू यू थिंक दे नीड? देखिए कराची के अंदर बल्कि सिंध के शहरी इलाकों के मैंडेट को तकसीम करने की कोशिश 30 साल से जारी है। मसनूई तरीके से सियासी जमातें बनाकर MQM से लोगों को तोड़कर, क्या आपको लगता है ऐसा सच नहीं है? ऐसा सच है ना। MQM के लोग जो घिनौने इल्ज़ामात में थे, अगर इसकी सच्चाई है तो ये पुलों को पार करके किसी और ऑफिस में जाके ये इल्ज़ामात धुल कैसे जाते हैं? और ये इल्ज़ामात जो अभी भी लगे हैं, अगर क्या ये लोग उधर ही जाके बैठ जाएं तो क्या उन पर ये इल्ज़ामात बरकरार रहेंगे? अगर ऐसा हो रहा है और आप एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी एंकर होने की हैसियत से ये बात जानती हैं, तो इल्ज़ामात की नोयत भी अंदाज़ा कर लीजिए। हो सकता है जिन लोगों ने ये रिपोर्ट बनाकर इन अहम इदारों के बड़े जिम्मेदारों को दी गई हो, उसके अंदर फॉल्स हो, उसके अंदर देने वाले लोगों का किन इदारों ने बनाई हो सर? ये तो आप पुलिस के हवाले कर रहे हैं, ये अब रेंजर्स इन 4 लोगों को जो आपके पकड़े गए हैं, जिन्होंने सब इतराफ किया। इदारों में रेंजर्स के निचले सतह से अब JITs बनाने का भी कह दिया गया है। जी मैं यही कह रहा हूँ ना कि रेंजर्स के निचले सतह पे जो लोग हैं वो भी आम पाकिस्तानी है ना, उनके भी आम इसी तरह के सतह का मसला है, ऊपर की सतह का मसला नहीं है, पर जलते हैं। जी हाँ, आप हमारे पर तो ना जलाइए ना, आप बताइए, आप खुद तजिया करके बताइए। वो जल ही रहे हैं, हमने क्या जलाने हैं? मैं तो आपसे जानना चाह रही हूँ। पहले भी जिनापुर के नक्शे समेत आप मेरी बात समझ रहे हैं, आई एम नॉट अगेंस्ट यू सर, मैं तो समझ रही हूँ कि आपको स्पेस देनी चाहिए, ऑर्गेनिकली सियासी स्पेस आपको मिलनी चाहिए, नहीं एक्सपेरिमेंट्स होनी चाहिए, नहीं सोशल पॉलिटिकल इंजीनियरिंग इस मेहर बुखारी मैं आई एम ऑन द सेम पेज विद यू, बट माय क्वेश्चन इज सर, मेहर बुखारी मुझे नहीं लगता, मेरा बड़ा हद तक यकीन है कि ऐसा नहीं हुआ होगा। क्या नहीं हुआ होगा? इस तरह की कोई मुनज़्ज़म अंदाज में ये साजिश के ताने बाने नहीं बुने गए होंगे, कुछ लोग जज्बाती होकर उस जानिब चल पड़े होंगे, चल पड़े थे, ये भी नहीं कहूँगा होंगे, और ये वाकया हुआ
اور بہت غلط ہوا. نعرے سے لے کر اور کسی میڈیا ہاؤس پہ حملہ جو ہے وہ مکمل طور پر قابل مذمت ہے. مگر سر دا پوائنٹ ہے سر, میں آپ سے آخری, آپ کو سر دیکھیں سیاسی جماعتیں آپ کا ساتھ نہیں دے رہی جب آپ کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے, دیگر قوتیں جو کر رہی ہیں آپ پہ بھروسہ نہیں کر رہی ہیں آؤٹ رائٹ, ان کو لگتا ہے دیٹ یو اسٹل اے بنچ آف لائز. تو مجھے بتائیے کہ جب عدالتیں اس ملک میں آزاد ہیں تو آپ کیوں نہیں عدالت کے پاس جا رہے اور کہہ رہے کہ بھئی یہ ہمارے ساتھ جو ہمارے انلیگل تو صحیح لیگل آفیسز بھی جو گرائے جا رہے ہیں اور جو یہ کیا جا رہا ہے یہ غلط ہے, یہ ایک سازش ہے. مہر بخاری, یہ آپ کو کیسے لگتا ہے کہ ہم نہیں جا رہے ہیں؟ ہم جاتے رہے ہیں جب تک خبر دینا جا رہے ہیں, ابھی جا رہے ہیں, اب جو ہو رہے جا رہے ہیں 100% جائیں گے, 100% جائیں گے, 100% جائیں گے. جو دفاتر گرائے گئے ہیں ان میں سے 80% لیگل جگہوں پہ تھے, وہ 100% جائیں گے. لیکن ابھی کب تک جائیں گے سر؟ آخری سوال, کب تک جا رہے ہیں؟ آپ کا کوئی اس کے اوپر غور و فکر ہوا ہے؟ ہزاروں کیسز ہیں, ڈیلی کی بنیاد پہ وہ اس پہ کام ہو رہا ہے. کل پرسوں سر میرا وقت ختم ہو گیا, 2 منٹ, ایک بات, جبر کے موسم میں انصاف نہیں ملے گا, یہ موسم گزرے گا تو اصل حقائق بھی سامنے آ جائیں گے. بہت بہت شکریہ. اچھا سر, مجھے ایک سیکنڈ, بہت بہت شکریہ. نہیں, یہ موسم جب تک گزرے گا کہیں نہ کہیں الطاف حسین کا رد عمل آئے گا. سر مجھے یہ تعجب ہو رہا ہے کہ الطاف حسین خاموش ہیں سر, جو ایک چھوٹی سی غلطی کے اوپر آپ کو یونٹ اور سیکٹر انچارجز ایم این ایز ایم پی ایس کو دیوار کے پاس کھڑا کرا دیتے تھے. یہ قائد آپ کا خاموش کیسے ہے؟ دیکھیں, یہ میرا خیال ہے کہ ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ بتا سکیں. آپ وہاں سے معلوم کر سکتی ہیں, وہ موجود ہے, ان کا دفتر بھی چل رہا ہے, سیکریٹریٹ بھی موجود ہے. میں بھی انہوں نے ریئلائز کیا ہو کہ یہ اس وقت مناسب اقدام نہیں تھا. بہت بہت شکریہ. شاید سب سے بڑی غلطی ایم کیو ایم سی یہ کہ منزل نہیں رہنما چاہیے. منزل جو ہے وہ ذہن میں ہونی چاہیے. رہنما آتے جاتے رہتے ہیں, رہنمائی کرتے رہتے ہیں, منزل نہیں رہنما چاہیے. شاید آج وہ پہلی دفعہ 2016 میں موقع ہے کہ ایم کیو ایم اس پہ غور و فکر کرے گی. ایک چھوٹا سا وقفے کے بعد پیناما کرپشن کی تحقیقات کے لیے تحریک انصاف نے آج سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے. اس حوالے سے آپ کو بتائیں گے. اسٹے ود اس, نیوز آئے. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. ناظرین, پیناما کرپشن کی تحقیقات کے لیے تحریک انصاف نے آج سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا دیا. پاکستان تحریک انصاف نے وزیر اعظم اور ان کے خاندان کو فریق بناتے ہوئے آف شور کاروبار پر سوال اٹھائے ہیں. وزیر اعظم کے 16 مئی کے تقریر کا حوالہ بھی دیا ہے اور یہ دیتے ہوئے وزیر اعظم اور ان کے بچوں کے بیانات میں تضادات کا نقطہ اٹھایا ہے اور ساتھ ہی سپریم کورٹ سے تحقیقات کے لیے مداخلت کرنے اور وزیر اعظم اور ان کے بچوں کے نام ای سی ایل میں باقاعدہ طور پہ ڈالنے کی التجا بھی کی ہے. پاکستان تحریک انصاف کی اس درخواست سے پہلے جماعت اسلامی کی درخواست سپریم کورٹ کے رجسٹرار آفس نے یہ کہہ کر مسترد کر دی کہ درخواست گزار نے پہلے متعلقہ فورم سے رجوع نہیں کیا اور اس سبکی کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ اٹس اے فریولس پٹیشن. ناظرین, اب اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کی آج عدالت عظمیٰ تک رسائی کتنی مؤثر ہو سکے گی, ان حالات میں جاننے کی کوشش کریں گے. ریفرنس کے آرکیٹیکٹ سے بات کریں گے, اسی حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں نعیم بخاری صاحب. بخاری صاحب السلام علیکم, بہت بہت شکریہ. کسی تعارف کے محتاج نہیں, مگر ساتھ کاؤنسل فار دا پٹیشنر بھی ہیں. آج جس پٹیشن کے حوالے سے آپ کو آگاہ کیے, تو بخاری صاحب ایٹ دا فور فرنٹ ڈیپوٹی رجسٹرار کے آفس میں تو جماعت اسلامی کی تو پٹیشن رد ہو گئی, فریولس کہہ کے اس کو بھیج دیا گیا. آپ نے یہ مرحلہ تو کراس کر لیا ہے. مجھے یہ بتایا گیا کہ یہ مرحلہ ہم نے کراس کر لیا. اب یہ آپ کی پٹیشن رجسٹرار کے پاس ہے. رجسٹرار کے پاس ہے. رجسٹرار یہ پٹیشن چیف جسٹس صاحب کے پاس پیش کریں گے اور وہ طے کریں گے کہ کس دن لگانی ہے. اگر کریں تو اچھا سنیے, اگر رجسٹرار یہ بھی کہہ دے کہ اس میں کوئی سکم ہے جو ڈیپٹی رجسٹرار کہتا ہے کہ نہیں ہے, تو وہ ایک ایڈمنسٹریٹو آرڈر ہے جس کی اپیل چیمبر میں ہوتی ہے. تو ہم چیمبر میں چلے جائیں گے اور ہم کہیں گے کہ حضور آپ نے یہ فیصلہ کیے ہیں اور آپ نے یوسف رضا گیلانی کے کیس میں یہ فرمایا ہے کہ جو بینچ کیس سن رہی تھی وہی اسے ڈسکوالیفائی کر سکتی تھی. تو میرا مطلب ہے کہ ہم آپ کے پاس تو فنڈامنٹ ہے. اور 20 ججمنٹس سپریم کورٹ نے دیے ہیں کہ جب آپ بنیادی حقوق کی بات کریں اور کیس آف پبلک امپورٹنس ہو تو ہم سنیں گے. بلکہ ایک فیصلے میں انہوں نے, ہانی صاحب کا شاید وہ فیصلہ ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ it would be felonious if we do not hear it.
ایک اور فیصلے میں وہ So you would کہتے ہیں want this to also be felonious if it's not heard. نہیں it will be heard. It Of will be course, heard. as a فیصلہ counselor وہ for petitioner, I understand کہ آپ کے جذبات ہیں, مگر مجھے یہ بتائیے at the forefront sir, یہ آپ کی دو سوال ہیں. جماعت اسلامی سے پٹیشن کس طرح الگ ہے, اس کو frivolous قرار دیا گیا. بیٹا یہ پٹیشن مجھے 1.5 مہینہ لگا لکھنے میں. سو میں کئی پٹیشنوں کو لوگ ڈرافٹ کرتے ہیں, میں سمجھتا ہوں یہ کرافٹڈ ہے. اس میں پہلے ایک وکیل صاحب ہیں جو اٹارنی جنرل رہ چکے ہیں, انہوں نے کام کیا, پھر میں نے اس پہ 1 مہینہ لگایا, پھر حامد خان صاحب نے اس میں ان پٹ دی. اور اگر اس بڑھاپے میں 46 سال کے بعد اگر ہم تینوں کو یہ نہیں پتا کہ کون سی پٹیشن سپریم کورٹ میں فریولس ہے, پتہ ہے کہ تے فڑے منہ ساڈا. سبھی I have zero doubt about it. It has crossed that hurdle. یہ عدالت. دوسری بات ذہن میں یہ رکھیے گا, and this is what I said today to a reporter who was my student at a point in time. اچھا بڑے لوگ پوائنٹ آف ٹائم کہتے ہیں, یہ بڑا فرق ہے گا جی, پوائنٹ ان ٹائم ہے. میں تو کہہ رہی ہوں آپ نے غلطی کی اپنا شو چھوڑ کے کر کے ہم تو سیکھ لیتے تھے کچھ رات کو. دیکھیے عدالت کی روش بدلتی ہے. جی افتخار محمد چودھری صاحب اس ملک کے چیف جسٹس رہے تھے, اور آج میں پھر ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں, ان کے چیف جسٹس بننے میں میرا بھی حق تھا, میرا بھی رول تھا, بیکاز یہ تو ناصر الملک مینگل کو بنا رہے تھے. مگر سر آپ نے تو ریزسٹ کیا تھا, آپ بھی لکھ رہے تھے. نہ سنیں, ان کی اپوائنٹمنٹ پہ, اپوائنٹمنٹ میں, اوکے, اگر وہ اپوائنٹ ہو کے پاگل ہو گئے تو اس میں میرا قصور تو نہیں ہے نا. بلکہ اس دن میں نے ایک بندے نے مجھے خط لکھا, ہاؤ ول وی ریممبر. دیکھ بیٹی, ہماری پیدائش ہے, پھر ہم جان ہے, پھر ہم نے موت ہونی ہے, پھر ہمیں یاد رکھا جانا, یہی رکھا جانا نا. مجھے وہم ہے کہ افتخار محمد چودھری صاحب will be remembered through ارسلان, اور کچھ نہیں ہوگا. سر مجھے یہ بتائیے, یہ کوٹ بدل چکا. Do you think your career this will be a hallmark or a milestone or a changing point in your career sir? مجھے بتائیں اس پٹیشن میں عوام آج سمجھنا چاہ رہی ہے آپ نے ایسا ڈالا کیا ہے. اچھا بیٹا, and by this forum because جماعت اسلامی کو بھی یہ کہا گیا کہ اس کے دوسرے فورمز ہیں, آپ ادھر کیوں آئے ہیں؟ یہ فورم ایپیکس فورم ہے, جو فنڈامنٹل رائٹس کا ایشو which involves a question of public importance ہوتا ہے. Every other forum falls down the line. It's a non-issue. ہم نے کیا کہا اس پٹیشن میں جو اس عوام کو بتانا چاہیے؟ دیکھیے پاناما لیکس آئیں, جسے میں کبھی کبھی پجامہ لیکس کہتا ہوں, یار بڑے چور نے یہ رقم چھپاندے نے باہر جا کے. اچھا بلیٹ چیک, پاناما لیکس آئیں, اس پہ وزیر اعظم پاکستان نے ایک تقریر ٹیلی ویژن پہ کی, اس پہ انہوں نے شکوہ کیا میرے بچے کام کرنا چاہتے ہیں, آپ بابو نہیں کرنے, nothing about it. پھر 16 مئی کو انہوں نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے ایک تقریر کی, اور انہوں نے 3 باتیں اس میں کی, which is the basis of this petition. پہلی بات, شریف گروپ نے تقریباً 10 ارب روپے ٹیکس دیا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ 82% اس میں سے سیلز ٹیکس ہے اور ایکسائز, چلو تسی دیتا ہوگا. نواز شریف صاحب نے ٹیکس کتنا دیا ہے وہ ہمارے پاس ریکارڈز آ رہا ہے, ہم نے کئی بار ٹیلی ویژن پہ دکھایا ہے. You know what tax he paid. FBR attested. Number 2, انہوں نے کہا جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب آئے, جن کو میں بہت بڑا سیاستدان سمجھتا ہوں اور میں عاشق ہوں ان کا, and let me today share with you, جب وہ لاہور تشریف لائے 1966 میں, ان کو سیلون دیا گیا, I was one of the 10,000 young men who were جو عمر آئے تھے ٹرین اسٹیشن پر, عاشق تھے یہ ہم اس کے. انہوں نے بھٹو صاحب آگے نا 21 دسمبر کو ٹیک اوور کر لیا, جنوری میں انہوں نے آرڈرز ایشو کر دیے ٹیک اوور کے, ٹیک اوور. نواز شریف صاحب فرماتے ہیں چونکہ ہماری وہ فاؤنڈری ٹیک اوور کر لی تھی تو ہم نے دبئی میں دبئی سٹیل ملز بنائی. وہ بھائی کیویں بنائی, اور تب تو اسٹرکٹ رولز تھے, پیسے باہر کیسے گئے. مبشر ڈاکٹر مبشر حسن has given an affidavit okay and said مجھ سے نہیں پیسے لے کے گئے, اٹیسٹ نہیں کرایا, so therefore جو دبئی میں انہوں نے اپنی سٹیل ملز بنائی, فیکٹری کھولی, it was money laundering. اوکے ٹھیک, ایک قسم مبینہ طور پہ. مبینہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟
allegedly اور apparently دوسری بات انہوں نے کہا ہم نے دبئی سٹیل ملز بیچ دی، الحمدللہ بیچ دو، ہم نے $9 ملین کی بیچی، رک جائیں یہاں، رک جائیں، باؤ ڈکلیئر کیوں نہیں کی تھی؟ You had $9 million in foreign exchange on which you were liable to pay wealth tax. You have not declared it. اب وہ جو ریڈی والا ہے اس کو بتائیں $9 ملین کتنے ہوتے ہیں؟ بھائی دیکھیں نا، بھائی ملٹیپلائی کرو نا، $1 ملین ہوتا ہے 10 کروڑ روپے، نہیں 10 کروڑ روپیہ، 90 کروڑ روپیہ، چلو I don't know, my mathematics is not very good. جسٹ کہ اندازہ ہو جو unbelievable، اس زمانے میں unbelievable amount of money. ٹھیک ہوگی، رکے گا. اوکے، یہ ایک one point, second point. Let's take the second point. ہم نے اور ان کے سٹیٹمنٹ میں جو انہوں نے فلور آف دا ہاؤس پہ دی اور ان کے بچوں کی سٹیٹمنٹ تضاد ہے، بٹ بچوں سے ہم کنسرن نہیں ہیں ماں سوائے ایک حصے پہ. ہم نے جب دبئی سٹیل ملز بیچی، الحمدللہ بیچی، پھر ہم نے عزیزیہ سٹیل مل جدے میں بلا لی، جب یہ ملک سے باہر گئے تھے زبردستی، ان کی کن پٹی پہ پستول رکھی گئی اور ان کو 39 سوٹ کیسوں کے ساتھ ملک سے کن پٹی پہ پستول، یہ دبئی چلے گئے سرور پیلس میں. اس پیسے سے ہم نے وہ بنائی، الحمدللہ بنا لی آپ نے. ہم نے جب وہ بیچا اور پھر لنڈن میں اپارٹمنٹس لی، ساری کہانی ہے. اور لنڈن کے اپارٹمنٹس پہلے خریدے گئے نے باؤ، کوئی ثبوت دیا ہے؟ 100%. We have the sale deeds of 16A, 16, 17, 17 میں Avonfield Avenue. اور وہ کیا ثبوت ہے کہ یہ 90 کی دہائی میں خریدے گئے ہیں؟ Are you connecting this to the Hudaybiyah paper mills, Al-Tawfiq کا جو کیس تھا، یا آپ کے پاس سیپریٹ آپ نے ثبوت؟ سنیے، یہ تو جو ان کی سیل ڈیڈز ہیں جو ریکارڈڈ لنڈن میں ریکارڈ ہوتا ہے وہ ہمارے پاس آ گئی ہیں. لہٰذا میاں صاحب نے پہلا جھوٹ کے بولا کہ 2005 میں یا 6 میں ہم نے بیچی تو ہم نے خریدا. No, you had bought it much earlier. And it was, اور کس نے خریدی؟ British Virgin Island companies. And who was the beneficiary? ان کی بیٹی مریم، جو تب 20 سال کی. سرور پریس. ٹھیک ہو گیا. ایک حصہ یہ ہے، ایک حصہ ہماری یہ ہے کہ آپ نے جھوٹ بولا ہے. اس میں گوشواروں کا ایشو نہیں ہے آپ کو، ورنہ وہ اس کے لیے آپ الیکشن کمیشن. گوشت نہیں، گوشوار بعد میں آتے ہیں. اچھا، وہ بھی انکلوڈ ہے. بالکل. ایک حصہ تو آپ کا یہ ہے دبئی، جی، عزیزیہ اور فلیٹس. جی پرائم منسٹر صاحب، یو آر لائنگ ان یور ٹیتھ. یو نیڈ اے منی ٹرین، یو نیڈ ٹو سی دی ٹرانزیکشنز. اوکے، سیکنڈ پوائنٹ. آپ واپس آ گئے، آپ نے آپ ملک سے واپس آ گئے، الحمدللہ، بسم اللہ، آپ کا ملک ہے، آپ واپس تشریف لے آئے ہیں، الحمدللہ آپ آ گئے ہیں. آپ نے الیکشن لڑنی ہے. اچھا سنیے، ایک ذہن میں یہ بھی رکھیے گا کہ جب یہ منی ٹرانزیکشن یہ خریدی جا رہی تھی لنڈن میں، میاں صاحب is not an ordinary person. He had already become the finance minister of Punjab. He was also the chief minister of Punjab from 85 to 90. And we are not concerned کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. آپ واپس آ گئے، آپ ریٹرن ڈکلیئر ڈالتے ہیں، کہتے ہیں میری بیٹی میری ڈیپینڈنٹ ہے. ٹھیک ہے، میری بیٹی میری ڈیپینڈنٹ ہے، 24 کروڑ کی زمین میں نے اس کو دی ہے. ارے بابا وہ ڈیپینڈنٹ ہے تو آپ ڈکلیئر کیوں نہیں کر رہے؟ اس کے ایسٹس، اس کی لائبلٹیز. اور اگر اس کی شادی ہو چکی ہے تو اس کا میاں کیوں نہیں ڈکلیئر کر رہا؟ پھر میاں صاحب ایک کمال بات کرتے ہیں، کہتے ہیں 20 کروڑ روپیہ $2 ملین میرے بیٹے نے مجھے بھیجا، اس میں سے 3 کروڑ 77 لاکھ میں نے اپنی بیٹی کو دیا. تحفہ. whether it amounts to a gift or not یہ انکم ٹیکس والے ڈیٹرمن کریں گے. گفٹ has to be by cross check. اگر میں نے 2013 کے جو گوشوارے دیکھے سر، اس میں ایز گفٹ ڈکلیئر کیا. گفٹ کی کوالیفیکیشن ہے نا، it has to be by cross check. اور وہ جو بچہ بھیج رہا پیسے وہ بڑا لائق ہو. بٹ الیکشن کمیشن نیور چیکس دس نا، ورنہ تو کراس چیک آپ کو داخل کرنا ہوتا ہے. بات یہ ہے، دیکھیے نا، وہ طاہر القادری صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے ہر ادارہ خریدا ہوا ہے. میں نہیں سمجھتا ہر ادارہ خریدا ہوا ہے. کچھ ادارے ہیں جو پاؤں پہ ہیں، وہ نہیں، وہ آئین اور قانون کے پابند ہیں. دیکھو بیٹا، I am an optimist. آپ مجھے یہ بتائیے گا سر کوئکلی، آئی ایم سوری ٹو انٹرپٹ یو. اب یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ چلا جائے گا، یہ قابل سماعت ہو جائے گا، برڈن آف پروف کس پہ ہوگا؟ بٹ دیکھیے بیٹا، what a wonderful, what a bright child you are. What a wonderful. اب میری بیٹی کیوں نہیں ہے؟ دیکھیے بیٹا، جب فنڈامنٹل رائٹس کی پروسیڈنگز ہوتی ہیں، اس کی ایڈورسوریل نہیں ہوتی ہیں، انکوزیٹوریل ہوتی ہیں.
सुप्रीम कोर्ट का काम है पैदा करना। इदारों को तलब करेंगे, We just have to say अहकामात जारी होंगे, चेकआउट रिकॉर्ड, जांच पड़ताल करो। मियां तू टैक्स देता है बिटवीन दिस पीरियड टू दिस पीरियड, किस बेसिस पे दुबई स्टील मिल्स आपने बनाई, किस बेसिस पे 5 महीने क्यों आपने जाया कर दी? अगर यही काम करना था, 1 महीना चलो आपको लिखने में, ड्राफ्ट करने में लग गया, तो ये इतनी देर जो टाइम जाया हुआ है, जान नहीं रही केस के अंदर, लोग हल्के हो गए हैं, तहरीक एहतसाब निकाल दी खान साहब, वो अलग। देखिए मेरा एक उस्ताद था, इजाजत है मुझे? जी। उसने मुझे एक स्टेटमेंट, बड़ी टीचर, He says man lives in the womb of time. हम वक्त की कोख में रहते हैं, हमें नहीं पता वक्त क्या कहता है, ये वक्त सही था कि नहीं था। मैं क्लियर हूं कि मेरा सुप्रीम कोर्ट वो सुप्रीम कोर्ट नहीं है जो इफ्तिखार चौधरी के नीचे था। This is a Supreme Court conscious of history, and there are two kinds of history: history of the past and history of the present. We live in both. बहुत बहुत शुक्रिया नईम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत ऑप्टिमिस्टिक हैं, पुरुमीद हैं, कह रहे हैं काबिल समाअत भी होगा और ये आला अदालत जो है वो इस हवाले से रिलीफ भी देगी, तारीख भी रकम करेगी। दैट्स इट फॉर राइट नाउ। एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर मिलते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। पच्चीस मार्च 1948 को बानी पाकिस्तान ने चटागंग में ब्यूरोक्रेसी को मुखातिब करके फरमाया था कि आपको अपना फर्ज मनसबी खादमों की तरह निभाना है क्योंकि तुम रियासत के मुलाजिम हो। कायदे आजम का ये फरमान उस मुल्क की असल असास था नाजरीन, मगर ये तो एक और मुल्क है। 69 बरसों की तारीख गवाह है कि मुल्क के ये खादिम और खादिमीन आला रियासत की मुलाजमत की बजाय जाती तजारत के रसिया निकले। कहाँ गरीब और गरीब अवाम के मसाइल और कहाँ अशराफिया की मखमली उठान। नाजरीन, गुरबा और अशराफिया की ये तस्वीर कशी अक़वाम मुत्तहिदा के तरक्याती फंड के पाकिस्तान में सरबराह मार्क ऑन्द्रे ने क्या खूब की। मार्क ऑन्द्रे ने 4 साल पाकिस्तान में फ़राइज़ अंजाम दिए और उन्होंने जाते हुए एक तज्जिया दिया, वेरी यूनिक तज्जिया। इन एन इंटरव्यू उनका कहना था, तज्जिया ये था कि पाकिस्तान में बला के ज़हीन लोग मौजूद हैं लेकिन अमीर और गरीबी के घन चक्कर में पिस कर रह गए हैं। पाकिस्तान के 38% लोग खत गुर्बत से नीचे रह रहे हैं। बाज़ इलाके अफ्रीकी ममालिक से भी बदतर हैं कि जहाँ इंसानी हकूक़ का कोई लिहाज नहीं रखा जाता। सियासी उमरा की क्लास अपने ज़ाती मुफादात के लिए अपने अजीज़ों और रिश्तेदारों को फ़वाइद पहुँचाती है और जब तक बकौल ऑन्द्रे पाकिस्तान के अमीर ज़ादे अपने इन मुफादात को कुर्बान नहीं करेंगे उस वक्त तक पाकिस्तान की बका मुमकिन नहीं। नाजरीन, ऐसी ही फिक्र का गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी यूरिया खाद में करोड़ों रुपए की खुर्द-बुर्द पर अपने फैसले में लिखा कि तबका इशराफिया का खुद एहतसाबी से गुरेज़ा का वतीरा कौमी अलमिया है। अमीर सियासतदान शहाना जिंदगी को तर्क करें और गरीब आवाम की दिलजोई करें, मगर यहाँ का दस्तूर गरीब कश है। नाजरीन, बड़े ऐवानों में हंगू के छोटे फरीद खान को गरीबी के जुर्म में कत्ल कर दिया जाए तो किसी को फर्क नहीं पड़ता। असदुर्रहमान जैसे लीगी रुकन की आवाज़ कसरे शाही में ऊंची हो जाए तो असेंबली की नशिस्त से भी हाथ जाते हैं और साथ पार्टी की रुकनियत भी जाती है। 132वें दर्जे पर फाइज इस मुल्क के जिसमें तबका हाय अशराफिया और गुरबा में वाज़े लकीर खींच दी गई है, वहाँ गरीब सिसक सिसक कर फुटपाथ पर जान दे दे, रियासत को फर्क नहीं पड़ता, ना ही इक़्तिदार को। मगर हाँ, सरकारी आर्ज़ाए कलब का इलाज लंदन के बगैर मुमकिन नहीं है। गरीब और अमीर की तफरीक ये है कि 46 बरसों से मुल्क पर 662 ख़ानदान काबिज हैं तो मुल्क की दौलत 22 बड़े ख़ानदानों की गिरफ्त में है। गरीब 27 मुख्तलिफ टैक्सों के जाल में फंसा है तो अमीर पर कोई हाथ डालने वाला ही नहीं। कौम के अरबों रुपए एमनेस्टी स्कीमों और NRO से माफ हो जाते हैं और बैरून मुल्क $बिलियन पर हाथ डालने से मुफामती सियासत का हाथ कांपने लगता है। नाज़रीन, फ्रांस की मलका ने एक बार कहा था आवाम से कि रोटी नहीं मिलती तो केक खा लो। फ्रांस में इनकलाब बर्पा हो गया था, मगर हमारे यहाँ एक वजीर बातदबीर दाल महंगी होने पर मुर्गी खाने का मशवरा दे या फिर सेनेट की फंक्शनल कमेटी में लीगी सेनेटर सरदार याकूब खान का अंदर का सरमायाकार जाग उठे तो गरीब को अमीर का खिदमतगार साबित कर दें। कुछ फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता तो सैलाब के इमदादी हार गिलानी साहब के लॉकर से बरामद होने पर इस मुल्क में क़यामत आ जाती, लेकिन बहरहाल कुछ नहीं हुआ। साहिब इक़्तिदार कलाई पर करोड़ों रुपए की घड़ियां देखकर इनकलाब इस मुल्क में बर्पा नहीं होता। यहाँ गरीब पैदा ही अमीर की खिदमत के लिए है और फिर 20% पाकिस्तानियों के मुल्क छोड़ने के सवाल का गिलानी जवाब तो फिर यही होगा, चले जाए, कौन रोक रहा है। इसी हवाले से शेख रशीद साहब से बात करेंगे। शेख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने का, क्या कहेंगे आप?
دیکھیں جی، ایک پیٹر گیلبریٹ تھے، بے نظیر کے بھی دوست تھے، اور جب امریکہ سے یہاں آتے تھے ان کے ایمبیسڈر تھے تو وہ مجھ سے ملتے تھے. ان کی فرمائش پہ میں ان کو ملتا تھا. وہ مجھے کہتے تھے کہ پاکستان کا میجر پرابلم جو پیدا ہوگا وہ ڈاٹرز اینڈ سن آف دی فیمس فیملیز. یہ ایلیٹ کلاس جو ہے اس نے سول وار کے نزدیک پاکستان کو پہنچا دیا ہے. میرے شہر میں ایسے واقعات ہو رہے ہیں کہ رات کے اندھیرے میں ڈرائیور جو ہے وہ گاڑی چوری کر کے، مالک اپنے گھر کی گاڑی چوری کر کے نا چوروں کے حوالے کر رہے ہیں. اور جو بینکوں میں ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، جو شہروں میں جو میں کرائمز دیکھ رہا ہوں، وہ سب شرفا کے غریب خوش، وہ لوگ جو ہینڈ ٹو ماؤتھ ہیں، جو بجلی کا بل نہیں دے سکتے، جو بچوں کی فیس نہیں دے سکتے، جو مکان کا کرایہ نہیں دے سکتے. یہ ایک ایسا معاشرہ جنم پا رہا ہے جو خانہ جنگی کی طرف بڑھتے جا رہا ہے. اور لوگ ایسے بھی کیسز ایز اے ایم این اے میرے پاس آئے ہیں کہ کئی ملازم جو ہیں وہ گھروں میں چوریوں کرنے میں اس لیے ملوث ہوئے ہیں کہ ان کے گھر میں کوئی ایسا پرابلم ریز ہو جاتا ہے، کوئی ان کے گھر بیماری آ جاتی ہے، بچوں کے معاملات آ جاتے ہیں، تو ان کے پاس کوئی گارنٹی نہیں ہے زندگی گزارنے کی. سو پاکستان معاشرہ میں جتنے لوگ ہیں، آپ دیکھیں دن دہاڑے لوگ جو بینکوں کو لوٹ رہے ہیں، دکانوں کو گولی مار رہے ہیں، دکانداروں کو لوٹ رہے ہیں کہ ان کے پاس اپنی زندگی گزارنے کی آسائشیں نہیں ہیں، وہ کچھ بھی نہیں مانگ رہے. ایسے حالات بھی ہو گئے ہیں کہ کئی لوگوں نے 2 ٹائم روٹی کر دی ہے 3 ٹائم کی بجائے. وہ کہتے ہیں اگر ہم کھائیں تو ہمارے بچے نہیں کھا سکتے، دودھ نہیں پی سکتے. سو ایک بہت بڑا بحران ہے. اور اکنامیکلی جو ہم تصویر کھینچ رہے ہیں وہ اتنی مکروہ ہے کہ ہم جھوٹے شماریات پیش کرتے ہیں، جھوٹے اعداد و شمار پیش کرتے ہیں. گراؤنڈ میں اس کا کوئی اثر نہیں ہے. اسی طرح بھوک ہے، ننگ ہے، بے روزگاری ہے، بیماری ہے اور لاچاری ہے. یہ ہمارے بہت شکریہ شیخ صاحب. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. گڈ نائٹ، اللہ حافظ.